अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु ईमान लाए, ला तुहर्रिमू, मत तुम हराम करो तय्यिबातिन, पाकीज़ा को, माँ उसको जो अहल्ल हलाल किया अल्लाहु अल्लाह ने, लकुम तुम्हारे लिए, वला तअतदू, और ना तुम हद से निकल जाओ। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युहिब्बु, नहीं दोस्त रखता, मुअतदीन, हद से निकलने वालों को। यानी हदीस में आता है, एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आकर कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं गोश्त खाता हूँ तो मुझ पर शहवानी नफसानी खुशावत का जो है वो गलबा हो जाता है, इसलिए मैंने अपने ऊपर गोश्त हराम कर लिया है। तो इस पर यह आयत नाजिल हुई। इसके सबब नज़ूल के अलावा भी दीगर रिवायात में ये साबित है कि बाज़ सहाबा ज़ुहद और इबादत की गर्ज से बाज़ हलाल चीज़ों से, मसलन औरत से निकाह करने या रात के वक्त सोने और दिन के वक्त खाने पीने से इज्तनाब करना चाहते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में ये बात आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें माना फरमाया। हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी अपनी बीवी से किनारा कशी इख्तियार की हुई थी। उनकी बीवी की शिकायत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी इससे रोका। बहरहाल इस आयत और अहादीस से मालूम हुआ कि अल्लाह ताला हलाल करदा किसी भी चीज़ को हराम कर लेना या वैसे ही उससे परहेज़ करना जायज़ नहीं करार देते, चाहे उसका ताल्लुकात जो हैं वो माकूलात से हों या मशरूबात से हों, लिबास से हों या मरगूबात और जायज़ ख्वाहिशात से हों, तो उसको ख़ुद पर हराम कर लेना जो है वो जायज़ नहीं है। इसी तरह अगर कोई शख्स किसी चीज़ को अपने ऊपर हराम कर लेगा तो वो हराम नहीं होगी। तो इस सूरत में बाज़ उलमा कहते हैं कि उसे कसम का कफ़ारा अदा करना होगा, और बाज़ के नज़दीक कफ़ारा भी ज़रूरी नहीं है। आगे देखिए, वकुलू, और खाओ, मिम्मा, उससे जो रज़क़कुमुल्लाह, रिज़्क़ दिया तुम्हें अल्लाह ने, हलालन, हलाल, तय्यिबन, पाकीज़ा चीज़ें, वत्तकुल्लाह, और डरो अल्लाह से, अल्लज़ी, वो जो, तुम बिही, साथ इसके, मुमिनून, जिस पर तुम ईमान रखते हो। यानी उस अल्लाह से डरो जिस पर तुम ईमान रखते हो। यानी हलाल और पाकीज़ा चीज़ें तुम्हें खाने को दिया गया है, सो तुम उससे खाओ और अल्लाह से डरते रहो, यानी उन चीज़ों को अपने ऊपर हराम ना करार दे लो। ला युआखिज़ुकुम, नहीं मुआखज़ा करेगा, कुम, तुमसे, अल्लाहु, अल्लाह, बिल्लग़वी, लगव के साथ, फ़ी अयमानिकुम, तुम्हारी कसमों के, वलाकिन, और लेकिन, युआखिज़ुकुम, वो मुआखज़ा करेगा तुमसे, बिमा, उस पर, जो अक़द, तुम जो गिरह बांधी तुमने या पुख्ता वादा किया तुमने, अयमाना, कसमों के साथ। फ़कफ़ारतुहु, तो बस उसका कफ़ारा क्या है, इत्आमु, खाना खिलाना है, अशरत मसाकीन, 10 मिस्कीनों को, मिन औसती, दरमियाने दर्जे का, मा तुतईमूना, उससे जो तुम खिलाते हो, अहलीकुम, अपने अहलो अयाल को, औ किस्वतुहुम, या पहनाना है उनको, औ तहरीरु रक़बा, या आज़ाद करने है ग़ुलाम को। फमन लम यजिद फसियाम, फिर जो कोई ना पाए तो बस क्या है, बस वो रोज़े रखे, सलासती अय्याम, 3 दिन के। ज़ालिका, ये कफ़ारतुन, ये कफ़ारा किसका है, अयमानुकुम, तुम्हारी कसमों का, इज़ा हलफ, तुम जब तुम हलफ उठाओ या कसम खाओ। वहफ़ज़ू, और हिफाजत करो, अयमानकुम, अपनी कसमों की, कज़ालिका, इसी तरह, युबय्यिनु, बयान करते हैं, अल्लाहु, अल्लाह, लकुम, तुम्हारे लिए, आयाती ही, अपनी आयात, लअल्लकुम, ताकि तुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र अदा करो। यानी अल्लाह ताला तुम्हारी लगव कस्मों पर तुम्हारा मुआखज़ा नहीं करेगा, लेकिन जो कस्में तुम सच्चे दिल से खाते हो उन पर ज़रूर मुआखज़ा करेगा। और अगर तुम ऐसी कसम तोड़ दो तो इसका कफ़ारा 10 मिस्कीनों को दरमियाने दर्जे का खाना है, जो तुम अपने अहलो अयाल को खिलाते हो, या उनको कपड़ा पहनाना है, या ग़ुलाम को आज़ाद करना है। और जिसे मुयस्सर ना हो वो 3 दिन के रोज़े रखे। ये तुम्हारी कसमों का कफ़ारा है जब तुम कसम उठाकर उसे तोड़ दो, और बेहतर यही है कि अपनी कसमों की हिफाजत करो। और अल्लाह ताला इसी तरह तुम्हारे लिए अपने अहकाम खोल खोल कर बयान करता है ताकि तुम उसका शुक्र अदा करो। यानी कि अगर मज़कूरा 3 चीज़ें जो बयान हुई कि क्या है कि वो क्या करे, 10 मिस्किनों को खाना खिलाए, या उनको कपड़ा पहनाए, या ग़ुलाम आज़ाद करे, अगर इन तीनों की ताकत नहीं रखता तो उस सूरत में वो 3 दिन के रोज़े रखेगा। ये रोज़े उसकी कसम का कफ़ारा हो जाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु, ईमान लाए हो, इन्नमा, बेशक, खम्रु, शराब, वल मैसिरु, और जुआ, वल अंसाब, और बुत, वल अज़लाम, और तीर जो जिससे फाल निकाली जाती है,
रेजसन ये नापाकी है, मिन अमल शैतान, अमल है शैतान का। व फजतनिबू, पस बचो इससे, लअल्लकुम, ताकि तुम तुफलिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ। यानी ए ईमान वालों, ये शराब, जुआ, ये बुत खाने और ये जो तीर हैं जो फाल निकालने के लिए इस्तेमाल होते हैं, ये सब शैतानी काम है, लिहाजा इनसे बचते रहो और ताकि तुम फलाह पा जाओ। तो शराब के बारे में ये तीसरा हुक्म है, पहला और दूसरा हुक्म जो हम पढ़ आए जिसमें शराब की ममानियत नहीं फरमाई गई थी, लेकिन यहाँ इसे और इसके साथ जुआ और बुत खाने और इसी तरह फाल के तीरों को भी पलीत और शैतानी काम करार देकर साफ लफ्ज़ों में इनसे इज्तनाब का हुक्म दिया गया है। तो इस आयत में शराब और जुए के मज़ीद नुकसानात बयान करके सवाल किया गया कि अब भी आबाज आओगे या नहीं, जिससे मकसूद ये है कि अहले ईमान की आजमाइश हो जाए। तो जो अहले ईमान थे वो तो समझ गए कि इसमें हुर्मत नाजिल हो गई, कि ये आयत जो है ये कतई हुर्मत की जो है वो उसकी कायल है, ये उसकी दलील है। लेकिन आजकल के जो दानिश्वर हैं वो क्या कहते हैं कि अल्लाह ने शराब को हराम कहाँ करार दिया है, लाओ भाई हमें दिखाओ वो आयत। तो अक्लमंद यहाँ पर समझ गए कि रिजस यानी पलीती और शैतानी अमल जब करार दे दिया तो इससे मुराद यही है कि इससे इज्तनाब किया जाए। इन्नमा, बेशक, युरीद, वो इरादा करता है, शैतान और शैतान, अन युक़िया, कि वो डाले, बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, अदावत, दुश्मनी, वल बग़ज़ा, और बुग़्ज़, फ़िल ख़म्री, शराब में, वल मैसिरी, और जुए के साथ, वयसुद्दकुम, और बंद करे तुमको, अन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह की याद से, व अनिस सलाह, और नमाज से, फ़हल, पस नहीं, अन तुम मुंतहून, क्या तुम नहीं हो बाज आने वाले, क्या अभी भी तुम बाज नहीं आओगे। तो वही बात क्या बयान की कि शैतान तो ये चाहता है कि शराब और जुए के ज़रिए तुम्हारे दरमियान दुश्मनी और बुग़्ज़ डाल दे और तुम्हें अल्लाह के ज़िक्र से और नमाज से रोक दे, क्या अब भी तुम बाज नहीं आते। ये शराब और जुए के मज़ीद माशरती और दीनी नुकसानात यहाँ बताए गए कि जो मोहताज वजाहत के मोहताज नहीं है, क्या कि ये शैतानी अमल है और शैतान तो चाहता ही ये है कि तुम्हें लड़वाए, तुम्हारे दरमियान बुग़्ज़ डाले, क्योंकि वो इत्तेहाद और इत्मीनान तो पसंद कर ही नहीं सकता। तो वो तो चाहता ही है कि तुम्हें अल्लाह के ज़िक्र से रोक दे और तुम्हें नमाज से रोक दे। तो क्या है, तो क्या अब भी तुम बाज नहीं आओगे, यानी शैतानी चालों को जान लेने के बावजूद भी अब भी तुम बाज नहीं आते। वअतियुल्लाह, और अताअत करो अल्लाह की, वअतियुर और रसूल की अताअत करो, वहज़रू, और बचो, फ़इन, फिर अगर तवल्लै तुम बच जाते हो, फ़अलमू, तो बस जान लो, अन्नमा, ये कि अला, ऊपर, रसूलिना, हमारे पैगंबर पर, बलागु, क्या है, पहुँचाना है, मुबीन, वाज़े अल्फाज, पहुँचा देना है। यानी अल्लाह की अताअत करो और उसके रसूल की अताअत करो और इन चीज़ों से बचो। फिर अगर तुमने हुक्म ना माना तो जान लो कि हमारे रसूल तो सिर्फ उन पर क्या है, वाज़े तौर पर उन पर पहुँचा देने की ही जिम्मेदारी है। यानी इन चीज़ों से बचो जिनकी हुर्मत पिछली आयत में गुजर गई, यानी शराब, जुए और बुत खाने और तीरों के ज़रिए फ़ाल निकालने से बचो। और अगर इस हुक्म पर तुम अमल नहीं करते, बुरे कामों से नहीं बचते और अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करते हो तो तुम्हारा ठिकाना क्या है, जहन्नुम है। तो इस आयत से ये भी मालूम हो गया कि अगरचे अल्लाह की अताअत का तरीक़ा कार भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत से पता चलता है, लेकिन रसूल की अताअत अपनी मुस्तकिल हैसियत रखती है। क्या कि आयत लाने का मतलब यही है कि अगर तुम किसी चीज़ के फ़ायदे और नुकसानात को जान लो, उसके बावजूद भी अगर तुम उसे बाज नहीं आते और दीन की तालीम को तुम सीखते हो लेकिन उस पर अमल नहीं करते, और इसी तरह रसूल तुम्हें जो सिखाता है तो उसका काम यही है कि तुम क्या करो, उसकी अताअत करो। अगर तुम नहीं करते और तुम मुंह फेर लेते हो तो रसूल के ज़िम्मे तो हमारा पैगाम सिर्फ पहुंचा देना है, उसके ज़िम्मे नहीं है कि वो तुम्हें हिदायत पर ही कायम करे, ये मुमकिन नहीं है। हिदायत देना अल्लाह का काम है। लईसा, नहीं, अलल्लज़ीना, उन लोगों पर, आमनु, जो ईमान लाए, वामिलुस सालिहात, और नेक अमाल किए, जुनाहुन, कोई गुनाह, फ़ी मा, उसमें, जो ताइमु, जो खाया उन्होंने, इज़ा, उस वक़्त, जब, मत्तक़ौ, जब परहेज़गारी करें, व आमनु, और ईमान लाएं, व आमिलु, और अमल करें, सालिहात, अच्छे अमल, सुम्मा, फिर, इत्तक़ौ, फिर वो तक़वा इख्तियार करें, व आमनु, और ईमान लाएं, इत्तक़ौ, और परहेज़गारी करें, व अहसनु, और एहसान करें, वल्लाहु, और अल्लाह, युहिब्बु, वो दोस्त रखता है, मुहसिनीन, एहसान करने वालों को। यानी जो लोग ईमान लाए, उन्होंने नेक अमल किए, उन्हें इस बात पर कोई गुनाह नहीं होगा कि वो हुर्मत यानी शराब की हुर्मत से पहले जितनी शराब पी चुके, जबकि
آئندہ اگر وہ پرہیز کر لیں اور ایمان لے آئیں اور نیک اعمال کریں اور تقوی اختیار کریں اور پھر ایمان لے آئیں اور پھر جس جس چیز سے روکا جائے اس سے بچتے رہیں اور نیکی کریں، کیونکہ اللہ نیکی کرنے والوں کو کیا کرتا ہے؟ دوست رکھتا ہے۔ تو سیدنا انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب شراب کی حرمت نازل ہوئی تو ابو طلحہ کے گھر میں لوگوں کو، ابو طلحہ جو تھے وہ ان کے گھر میں، اپنے گھر میں لوگوں کو شراب پلا رہے تھے۔ تو جب شراب کی حرمت کی منادی ہوئی، یعنی اس کو پکارا گیا کہ شراب حرام کر دی گئی ہے، تو ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جا کر سب شراب بہا دو۔ میں نے بہا دی تو جو مدینہ کی گلیوں میں بہتی چلی گئی۔ یعنی ابو طلحہ نے کس کو کہا؟ انس رضی اللہ عنہ نے۔ اور انس کیا تھے؟ ابو طلحہ کے گھر میں شراب پلا رہے تھے، ٹھیک ہے۔ تو انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں نے شراب کو بہایا تو مدینہ کی گلیوں میں وہ بہتی چلی گئی۔ تو بعض لوگ کہنے لگے کہ ان لوگوں کو کیا حال ہوگا جن کے پیٹ میں شراب تھی اور وہ شہید ہو گئے ہیں۔ تو اس وقت اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ تو اس آیت میں 3 بار ایمان اور تقوی کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، کیونکہ ایمان اور تقوی کے مختلف درجات ہیں۔ ایک شخص جب ایمان لاتا ہے تو اس کا تقوی جو ہے وہ کم تر درجے کا ہوتا ہے، پھر جب وہ نیک اعمال کرتا ہے تو اس کا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے اور تقوی میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ پھر اگر وہ ایمان اور تقوی کرنے کے بعد نیک اعمال کرتا ہے تو اب کیا ہوتا ہے کہ اس کے ایمان اور تقوی میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو حدیث جبرائیل میں بھی آتا ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کے اس سوال کا جواب میں کہ احسان کیا ہے، یہ فرمایا تھا کہ احسان یہ ہے کہ اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اسے دیکھ رہے ہو۔ اگر تم ایسا نہ کر سکو تو کم از کم یہ سمجھ لو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ تو اس آیت کا مفہوم اتنا وسیع ہے کہ اس کا اطلاق ہر نیک عمل پر ہو سکتا ہے۔ یعنی ہر انسان جو نیک عمل کرتا ہے وہ اگر یہ سمجھ لے کہ اسے اللہ دیکھ رہا ہے تو وہ اس کے اندر عاجزی اور اس کے اندر تقوی کی ایسی حالت پیدا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اور فرشتے جو ہیں اس انسان پر رشک کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر انسان نماز پڑھ رہا ہے اور اگر یہ سمجھے کہ اللہ اسے دیکھ رہا ہے تو خود سوچئے کہ اس کے ایمان کی حالت اور اس کی نماز کی کیفیت کیا ہوگی۔ یا اسی طرح اگر ہم کسی بڑی سی پرسنالٹی کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے سامنے جائیں اور ہمارے کپڑے پتہ نہیں صاف ہیں یا نہیں اور ہم کیسے دکھ رہے ہیں، کوئی 10 مرتبہ ہم آئینے کے سامنے خود کو دیکھتے ہیں، اس شخص کے سامنے جاننے کے لیے جو ہمارے ہاں معزز ہوتا ہے، تو کیا اللہ کی ذات اس قدر معزز نہیں ہے کہ اس کے سامنے جایا جائے اور یہ سمجھ لیا جائے کہ اللہ کی ذات ہمیں دیکھ رہی ہے؟ تو پھر دیکھیے ہمارے ایمان کی، ہمارے تقوی کی کیا حالت ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی انسان برے کام کر رہا ہے، اگر وہ یہ دیکھ لے، اگر اس بات کا اپنے اندر احتساب کر لے، اپنا احتساب کر لے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، تو اس کی کیا کیفیت ہوگی؟ اس کے ہاتھ پیر نہیں کانپیں گے؟ کیا اس کے اندر اس قدر تقوی ہے کہ وہ برا کام کرتے ہوئے اتنے سی ایک بات اپنے مائنڈ میں لے آئے، ذرا سا سوچ لے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، تو کیا اس سے وہ برائی چھوٹ نہیں سکتی؟ آج ہم کہتے ہیں کہ ہم کیا ہے، ہم برائی میں ملوث ہیں اور ہم اسے چھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم سے چھوٹ ہی نہیں رہا۔ ہم اپنے اندر وہ کیفیت ہی نہیں لاتے نا، اللہ دیکھ رہا ہے، وہ کیفیت لا کر تو دیکھیے، پھر دیکھیے کیسے وہ کام آپ سے چھوٹتا نہیں ہے۔ ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی برائی ایسی ہوتی ہے کہ جو اس کے ساتھ چمٹی پڑی ہوتی ہے، جتنا اس سے وہ چھٹکارا حاصل کرنا چاہے مشکل ہو جاتا ہے۔ قرآن کی محفلات میں جانا اور اس سے فائدہ حاصل کرنا انسان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ تو صرف اتنا سا سوچئے کہ اگر میں جاؤں گی، دین سیکھنے جاؤں گی، یا اگر جیسے ہماری قرآن کلاس ہے، ہم باہر نہیں نکلتے بلکہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنے گھروں میں ہی وہ کلاس لیتے ہیں، تو ان کے لیے بھی وہ برکات جو ہیں وہ ان برکات کو، ان فضائل کو حاصل کر سکتا ہے جو ایک دینی مجلس میں جانے سے حاصل ہوتے ہیں۔ فرشتے کیا ہوتے ہیں، ان کے آس پاس گھیرا ڈالے بیٹھے ہوتے ہیں، ان پر رحمت نازل ہو رہی ہوتی ہے۔ اگر انسان اپنے آپ کو پاک صاف کرے، وقت سے پہلے تیار رہے، اپنے آپ کو منظم کرے، اپنے آپ کو باوضو کرے اور قرآن کو اٹھا کر بیٹھا ہو اور ہاتھ میں پین لے کر بیٹھا ہو، جی پینسل لے کر پکڑ کے بیٹھا ہو کہ جی ابھی میری کلاس ہے اور اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، ایک احساس اپنے اندر پیدا تو کریں کہ آپ اللہ تعالیٰ کی نظر میں ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات تو پھر شہرک سے بھی قریب ہے۔ اس چیز کا محاسبہ تو کریں، پھر دیکھیں کیسے اللہ کے کاموں میں، دین کے کاموں میں آپ کا دل نہیں لگتا۔ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پھر ہمیں ٹائم نہیں ملتا، یا ہم اپنے اندر وہ کیفیت تو پیدا کریں کہ اللہ سے ملاقات ہے۔
پتہ ہے کیا، اگر ہم یہ بھی کہیں نا کہ ہم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ہمارے اندر وہ محبت ہے نہیں، اگر انسانی تعلقات میں انسان اس محبت کا محاسبہ کرے تو کیا ہے، اس سے جب تک بات نہ کرے، اس سے مل نہ لے، اس سے سکون نہیں آتا۔ اور اللہ کی ذات کا محبت کا تقاضا یہ ہے کہ انسانوں سے بڑھ کر اس سے محبت کی جائے کہ جو شاہ رگ سے زیادہ قریب ہے، ہمیں سنتا ہے، ہمارے دل کی کیفیت کو جانتا ہے۔ تو کیا ہماری محبت کا حقدار وہ نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب سے دین کے کام لے لیں اور اپنی سچی محبت عطا فرمائیں کہ اس کی محبت ہر کام سے غالب آ جائے، اس کے دین کی محبت ہر کام سے غالب آ جائے۔ دنیا کے کام ختم نہیں ہوں گے، انسان کی آخری سانس اس کے حلق میں اٹکی ہوگی نا، اس کے گھر کے سارے کام ہو رہے ہوں گے، سپرد کیے جا چکے ہوں گے، یہ کام تم کرو گے، یہ کام تم کرو گے۔ انسان کی موت کے بعد اسے پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اس کے گھر کی جائیداد تک بانٹ دی جاتی ہے، جو کل کو وہ کہتا پھر رہا ہوتا ہے کہ میں اس کا نگران ہوں، مجھے بڑے کام ہے، میرا یہ کاروبار ہے، میرا وہ کاروبار ہے۔ اس کی موت کے ساتھ سب کچھ بانٹ دیا جاتا ہے، اس کا کچھ بھی نہیں رہتا۔ یہی اعمال ہی تو ہیں۔ آج اگر قرآن کلاس کے لیے آپ 40 منٹ، 20 منٹ، 30 منٹ، جتنا بھی ٹائم ہے نکالتے ہیں تو خود سوچئے اس دن کے نامہ اعمال میں کتنی برکات لکھی جاتی ہوں گی، اور جس دن اپنے آپ کو محروم کر لیتے ہیں تو خود سوچیں کہ آپ کے نامہ اعمال میں وہ خالی جگہ اس کو کیا پر کر سکا ہوگا۔ ہماری لغویات کہ جو ہم نے اس وقت میں کی ہوں گی، وہ فضولیات جو ہم نے اس وقت میں کی ہوں گی، وہ فضول کام جس میں ہم ملوث رہے ہوں گے، یا ہماری وہ نیند جس میں ہم ڈوبے رہے ہوں گے، وہ غفلت، کیا وہ بہتر ہے ان کاموں سے؟ اپنا سب محاسبہ کریں اسی آیت کی روشنی میں کہ کیا ہے اللہ احسان یہ ہے کہ ایسے عبادت کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ یہ کیفیت پیدا نہیں ہوتی تو یہ پیدا کر لو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے،